मेस्को के सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद फखरुद्दीन ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की 100 साला तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म की शिरकत पर मसरत का इजहार किया और कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर को गौर से सुनने की ज़रूरत है। IND टुडे के नुमाइंदा खुसूसी से बातचीत करते हुए डॉक्टर फखरुद्दीन ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर तालीम की अहमियत और उसकी हिफाजत को उजागर करती है, जिससे हमें तालीम हासिल करने के जज्बे को हौसला मिलता है। उन्होंने मजीद कहा कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की तारीख मुख्तलिफ चैलेंजेस से भरी पड़ी है। यूनिवर्सिटी ने जंग आज़ादी की तहरीक में नुमाया रोल अदा किया है। अस्सलाम वालेकुम। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के 100 साल मुकम्मल होने आ रहे हैं और इंशाअल्लाह ये साल सेंटेनरी सेलिब्रेशन का एहतमाम किया गया है। उस ज़िमन में मैनेजमेंट ने हमारे मौजूदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को एज चीफ गेस्ट मदऊ किया था और उन्होंने ऑनलाइन वर्चुअली इस प्रोग्राम का इफ्तिताह किया और इस मौके पे इंडियन पोस्टल सर्विसेज के ज़रिए एक कमोमेरेटिव स्टैम्प भी रिलीज़ किया। इस दौरान उन्होंने अपने एड्रेस में प्राइम मिनिस्टर ने कई ऐसे मुद्दे सामने रखे जो काबिल गौर है। अहम बात उन्होंने जो की कि गर्ल्स एजुकेशन के बारे में, जो ख़ास तौर से मुस्लिम महिलाएं हैं जिनका एनरोलमेंट बहुत कम है, उसके बावजूद 70% से ज़्यादा इनका ड्रॉप आउट होते रहा, मगर पिछले 70 साल में ये ड्रॉप आउट कम होते हुए 30% से कम हुआ है। वो इसकी अहम वजह ये बतलाते हैं कि स्वच्छ भारत अभियान का जो प्रोग्राम, जो स्कीम मौजूदा गवर्नमेंट ने चलाई है, उससे बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा। दूसरी अहम बात उन्होंने जो बतलाई कि हायर एजुकेशन के जो इदारे हैं, जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, IIIT, ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज, ऐसे दीगर कई इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सेलेंस 3 गुना पिछले 6 साल में बढ़ाए गए। ये बहुत बड़ी बात है और काबिल मुबारकबाद है हायर एजुकेशन के लिए। इन तमाम चीज़ों से ये महसूस होता है कि मुल्क में अपॉर्चुनिटीज़ का काफ़ी बहुत इम्प्रूवमेंट हुआ है और माइनॉरिटीज़ भी इस डेवलपमेंट में अपना हिस्सा ले सकते हैं। मगर ये बात भी काबिल गौर है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जैसा बड़ा इदारा जो अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी बनी बात से 100 साल मुकम्मल किए हैं, मगर जो मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज जो 47 ईयर्स पहले यूनिवर्सिटी बनने से पहले क़ायम किया गया था सर सैयद के विजन के लिहाज से, ये इदारा भी मुल्क की तरक्की के लिए काफ़ी काम करते आया है। ख़ास तौर से हिंदुस्तान की आज़ादी में यहाँ के तलबा ने जिस किस्म के रेवोल्यूशन में हिस्सा लिया और मुल्क को आज़ादी दिलाई, वो काबिल गौर है। इस ज़िमन में प्राइम मिनिस्टर साहब ने यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रहने वाले बच्चे और वहाँ के असातिज़ा को एक बड़ी अहम जिम्मेदारी दी है कि आइंदा 5 साल में वो ये कोशिश करें कि कम से कम 100 ऐसे पर्सनालिटीज़ के बारे में बायोग्राफीज़ लिखें और उनके मौजूदा जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनसे रब्ता कायम करें और उनकी जो कुर्बानियाँ और उनके जो कॉन्ट्रीब्यूशंस है उसको डॉक्यूमेंट करें, ताकि आइंदा आने वाली जनरेशन्स को इस इदारे के जो अहम शख्सियात गुजरे उनके बारे में पूरे मुल्क को हम बेदार कर सकें। ये चैलेंज मैं समझता हूँ कि वाइस चांसलर साहब और वहाँ के असातिज़ा बखूबी निभाएंगे और मेरी अपील है स्टूडेंट से कि इस काम को जल्द से जल्द एक प्रैक्टिकल ग्राउंड पे लेकर आए। मैं इत्तेफाक से 2 टर्म अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कोर्ट का मेंबर था, तकरीबन 6 साल तक।
اور وہ دوران میں یہ محسوس کیا کہ یہ یونیورسٹی ایک ایسا ادارہ ہے جو ملک کے مختلف ڈائیورسٹیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اور یہ چیز پرائم منسٹر نے بھی غور کی اور انہوں نے اس کو ایک منی انڈیا کا سلوگن بھی دیا ہے۔ اس ادارے سے کافی لوگ مختلف ممالک میں اپنے خدمات انجام دے رہے ہیں، اور اس کی جو ایلومنائی ہے وہ جو کوشش اردو زبان کو پھیلانے کی شعر و شاعری کے ذریعے، اس کا بھی پرائم منسٹر نے اعتراف کیا۔ ساتھ کا ساتھ انہوں نے ان ایلومنائی کو یہ ہدایت دی کہ آپ ریسرچ اور اکیڈمک پرسیوٹ میں بھی اپنی حصہ داری رکھیے، تاکہ نہ کہ اس ادارے کا بلکہ ملک کا نام انٹرنیشنل لیول پہ سربلند ہے۔ میں یہاں پر پرائم منسٹر کی توجہ دلانا چاہوں گا کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کے علاوہ 3 سینٹرز مرشد آباد، کشن گنج اور ملا پورم میں بھی قائم کیے گئے پروفیسر عبدالعزیز صاحب کے زمانے میں، اور 2 اور ادارے بھوپال اور پونا میں بھی قائم ہونے تھے، وہ کچھ وجوہات سے نہیں ہوئے۔ میں چاہوں گا کہ پرائم منسٹر اپنے اس ٹینیور میں ان سینٹرز کی بھی منظوری دیں اور مزید اور 10 سینٹرز کی بھی منظوری دیں، تاکہ مائنارٹی ایجوکیشن کو امپاور کریں۔ پرائم منسٹر نے خاص طور سے ایجوکیشن کے ذریعے امپاورمنٹ کے ذریعے اکنامک ڈیولپمنٹ اور انلائٹمنٹ کی بات کی۔ 5 ایس کی انہوں نے بات کی، جس سے کمیونٹی انلائٹمنٹ ہوتی ہے، امپاور ہوتی ہے، اور کئی امپلائمنٹ کے ذریعے ان کو ملتے ہیں۔ اس بیک گراؤنڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے میں چاہوں گا کہ پرائم منسٹر اپنے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور HRD منسٹری کو ہدایت دیں کہ اس یونیورسٹی کے ذریعے مزید اور 10 مختلف مقامات پہ سینٹرز بنائیں، تاکہ علی گڑھ یونیورسٹی کا جو اکیڈمک کلچر ہے اور اس کے جو کمٹمنٹ ہے اس ملک کو ڈیولپ کرنے میں، اور یہاں کی جو ایلومنائی ہیں جو اس ملک سے محبت کرتی ہیں، ان سب کا اشتیاق اور تعاون لے کے اس سینٹرز کو قائم کریں۔ ساتھ کا ساتھ پرائم منسٹر نے اس ادارے میں جو ذخیرہ ہے، جو ریسورسز ہے اکیڈمک اور آرٹیفیکٹس کا، اور لائبریری میں جو پرانے کتابیں ہیں اس کو ڈیجیٹائز کرنے کی بات کی، تاکہ مستقبل کے لیے یہ قائم ہو جائے اور اس کو مختلف مقامات پہ انکریج کرایا جائے اور اس کے بارے میں لوگوں کو معلومات کرایا جائے۔ ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا آج ہم کو اہم ضرورت ہے، اور اس پہ پرائم منسٹر نے بہت ہی خوبی سے ہماری توجہ دلائی۔ ہم علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو ایک ماڈل سمجھتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ ملک کے مختلف نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز اور سوسائٹیز جو ایجوکیشن امپاورمنٹ کے لیے کام کر رہی ہے، اقلیتوں کے لیے اور ان جنرل، وہ اس سے فائدہ اٹھائیں، اور انشاءاللہ اس ملک کے جو انرچمنٹ اور اس کی ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے اس میں ہم تعاون کریں۔ پرائم منسٹر نے سب کا ساتھ، سب کا وکاس اور سب کا وشواس کی جو بات کی ہے، وہ اس ڈائریکشن میں بہت برابر فٹ ہوتا ہے، مگر گراؤنڈ ریالٹی میں کیا حقیقت ہے ہم کو اس پہ بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر اس میں کوئی کمی ہے تو میں چاہوں گا کہ پرائم منسٹر اپنے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ذمہ دار منسٹرز کو اور عہدیداروں کو ہدایت دیں، ان کو گائیڈ کریں اور ان کو انسٹرکٹ کریں کہ جو اپارچونیٹیز ہے وہ تمام طبقوں کو پہنچایا جائے، خاص طور سے اقلیتوں کو، اس لیے کہ وہ انڈر سروڈ ہیں اور ان کو امپاور کرنے کی ضرورت ہے۔ ان چند الفاظ کے ساتھ میں پھر سے علی گڑھ یونیورسٹی کے 100 سال مکمل ہونے پر سب کو مبارکباد دیتا ہوں، خاص طور سے وہاں کے چانسلر، وائس چانسلر، بورڈ ممبران، سٹاف اور اسٹوڈنٹس کو، اور امید کرتا ہوں کہ اس یونیورسٹی نہ صرف علی گڑھ میں بھرے پڑے بلکہ ملک کے ہر اسٹیٹ میں اس کی ایک شاخ ہو جس سے ہم فائدہ اٹھا سکیں۔
बेहद शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी मैं डॉक्टर फ़खरुद्दीन मोहम्मद, ऑनररी सेक्रेटरी मेस्को, जो मुस्लिम एजुकेशन सोशल और कल्चर ऑर्गेनाइजेशन हैदराबाद में क़ायम है, उसका ऑनररी सेक्रेटरी हूँ और इसके जो इदारे हैं उसका मैं चेयरमैन हूँ।